बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफ़िज़ शाहिद मुनीर हूँ और इस वक्त जामिया नक्शबंदिया मॉडल टाउन में मौजूद हूँ। आलमी इदारा तंज़ीमुल इस्लाम के ज़ेर इंतज़ाम और ज़ेर एहतमाम मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में एक मशल बरदार रैली अभी निकाली जाएगी। यहाँ से जो पूरे शहर में वो सर्कल करेगी और उनके हाथ में इदारा तंज़ीमुल इस्लाम के झंडे होंगे, हाथ में मशलें होंगी। ख़ूबसूरत यहाँ पर बात ये होगी कि ज़्यादातर जो शुराका हैं इस मशल बरदार जुलूस के, वो सफ़ेद कपड़ों में मलबूस होंगे। हमारे साथ पीर रफ़ीक अहमद मुजद्दी साहब जो सरबराह हैं दरगाह हज़रत अबुल बयान के, हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे पूछेंगे कि रूट क्या है और ये सारा जो मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मशल बरदार जुलूस है, इसमें पैगाम क्या है। सरकार, सबसे पहले तो बताइएगा ये सारा जो है इस सिलसिले में पहला पैगाम क्या है जो हमने मशल बरदार जुलूस निकाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अम्मा बिनेमत रब्बिका फ़हद्दिस। माह रबीउल अव्वल जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना है, आपकी आमद का महीना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि मस्दर कायनात हैं, असल कायनात हैं, रूह कायनात हैं, जान कायनात हैं, ईमान कायनात हैं, शान कायनात हैं और सबब कायनात हैं। आप इल्लत कायनात हैं। आपकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात को वजूद बख्शा है। तो पूरा आलम इस्लाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर माह रबीउल अव्वल के अंदर खुशियाँ मनाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शानों का इजहार करता है। लंगर तकसीम होते हैं, जुलूस निकाले जाते हैं, महफ़िल नात होती है, सीरत नबी के जलसे होते हैं। तो आलमी इदारा तंज़ीमुल इस्लाम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में आज अज़ीम उश शान हज़ारों अफराद की मौजूदगी में, शुरका की मौजूदगी में दरगाह हज़रत अबुल बयान से ये जुलूस नबी पाक की आमद की खुशी में मशर बरदार जुलूस ये आज रवाना होगा। क्योंकि आलमी इदारा तंज़ीमुल इस्लाम का ये तरीक़ा है कि रबीउल अव्वल के पहले जुमे को ये जुलूस हम निकालते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में। तो GT रोड से होता हुआ, शहर से गुज़रता हुआ इंशाअल्लाह निगार फाटक और फिर निगार फाटक से वापसी दरगाह हज़रत अबुल बयान पर आकर इख्तिताम पजीर होगा और आखिर में लंगर तकसीम किया जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बबरकात, जिनके बारे में इकबाल ने कहा था, हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो ना ये साकी तो मैं भी ना हो, खुम भी ना हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया भी तुम भी ना हो, खैमा अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़ हस्ती तपश अमादा इसी नाम से है। सरकार ये बताइए, ज़रा चलते जाइए। सरकार ये बताइए कि कुरान शुरू होता है, कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह कहता है मैं दोनों जहानों का रब हूँ। फिर यही सिफ्त अल्लाह ने अपने नबी को भी दे दी, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ये क्या वजह हुई, रब ने अपनी सिफ्त भी आगे ट्रांसफ़र कर दी मेरे नबी को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रब्बुल आलमीन है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत लिल आलमीन हैं। आप सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत नहीं हैं। जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारी कायनात का रब है, पालनहार है, इसी तरह सारी कायनात, कोई मुस्लिम हो, कोई गैर मुस्लिम हो, कोई छोटा हो, कोई बड़ा हो, नबी पाक सब के लिए रहमत हैं। तो अब मुसलमानों को चाहिए कि जो नबी पाक हमारे पास रहमत बनकर आए हैं, नबी पाक की तरफ से उम्मत जो है, उम्मत मुसलमा जो है, वो बाकी लोगों के लिए भी रहमत बांटे, मोहब्बत बांटे, प्यार बांटे, ना कि लड़ाई झगड़ा करे और दूसरों को काफर और दूसरा फतवा लगाए। नबी पाक रहमत बनकर आए हैं तो ये उम्मत के लिए पैगाम लेकर आए हैं, मैं भी सारी कायनात के लिए रहमत हूँ। वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नास, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारी इंसानियत के लिए नबी पाक को भेजा है। तो उम्मत जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्जमानी करे, नबी पाक की तालीम पर अमल करे और सारी कायनात के लिए रहमत का बायस बने। हमारे मुल्क के अंदर जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है और ये स्टेट पाकिस्तान तमाम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देता है, तो आपका इस रैली के हवाले से जो इस मुल्क में रहने वाली अक़लियत कौमें हैं उनके लिए क्या पैगाम है। जो पीछे 2 वाक़यात हो गए, बड़े अफसोसनाक हुए, आप उसको कैसे देखते हैं और आप ये जो आपको सुनने वाले हैं, आप उनको क्या पैगाम देना चाहते हैं इस दिन के हवाले से अपनी अक़लियत भाइयों को लेकर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत बनकर आए हैं। पाकिस्तान का कानून, इस्लाम का कानून यही है कि इस्लाम अपने हर फ़र्द की, हर रहने वाले की, मुल्क के अंदर हर क़याम करने वाले की, डज़ नॉट मैटर उसका कौन सा मज़हब है, कौन सा दीन है,
اس کی حفاظت کی، مال جان عزت آبرو کی حفاظت کی اسلام بھی اور قانون پاکستان بھی اس کی ذمہ داری لیتا ہے۔ جو واقعہ جڑاں میں ہوا ہے یا اس طرح کے جو واقعات ہوتے رہتے ہیں، یہ اسلام کو پریزنٹ کرنے والے نہیں ہیں، یہ اسلام کے ماتھے پر داغ ہیں، بدنما داغ ہیں ایسے لوگ۔ اسلام ایسے لوگوں کو اون نہیں کرتا۔ اسلام عالمی ادارہ تنظیم الاسلام کا کیا رول ہے اس سلسلے میں؟ آپ اپنی مساجد میں، جمعے میں، محافل میں اس چیز کی تبلیغ دے رہے ہیں؟ بحمدہ تعالی سب سے پہلے جو محبت کا پیغام ہے اولیاء اللہ نے دیا ہے، اور گجرانوالہ میں اولیاء اللہ کی نمائندگی کرنے کے لیے درگاہ حضرت ابوالبیان ہے، جہاں ہر روز سینکڑوں افراد جو غریب مسکین مزدور ہوتے ہیں ان کے لیے کھانے کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ہفتہ کے بعد 1000-2000 آدمیوں کا ذکر کی محفل کی صورت میں ان کے لیے کھانے کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ یہ بزرگان دین جو دین اسلام کا صحیح نمونہ ہیں، جو لوگوں کے ساتھ محبت کا پیغام دینے والے ہیں۔ گجرانوالہ کے اندر وہ درگاہ ہے جسے حضرت ابوالبیان کی درگاہ کہا جاتا ہے۔ یہاں غریب لوگوں کے ساتھ محبت کی جاتی ہے، ان کے ساتھ ہر طرح کی محبت کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ عموماً ہم نے دیکھا ہے کوئی جلوس نکلتا ہے تو لوگوں کو مسائل آتے ہیں، پیش آتے ہیں، کیونکہ یہ ایک ایسا جلوس ہے جس کے اوپر کوئی آواز نہیں اٹھا سکتا۔ تو عالمی ادارہ تنظیم الاسلام جب یہ اس طرح کے مجالس اور جلوس لے کے نکلتی ہے تو عام آدمی کے لیے کیا پیغام ہے جو اس کے لیے دشواری ہے؟ ہم نے دیکھا ہے جلوسوں میں لوگ پھر کوئی کسی کو راستہ دینے کی بجائے لڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ نہیں، آپ کا کیا میں بتاتا ہوں، میں عرض کرتا ہوں۔ عالمی ادارہ تنظیم الاسلام جب ہم جلوس کا اہتمام کرتے ہیں تو اپنے جو شرکاء ہیں ان کے لیے، اور خاص کر جو انتظام کرنے والے ہوتے ہیں ان کے لیے 2 طرح کی اسپیشل ہدایات دی جاتی ہیں۔ ایک تو ایمبولینس کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ جب بھی ایمبولینس آئے گی آپ دیکھیں گے، کبھی آپ اس کو واچ کریں تو سیکنڈ کے اندر آپ کو بالکل راستہ خالی ملے گا۔ فیملیز کو راستہ ملے گا، خواتین کو ملے گا۔ سنیں ایمبولینس آئے گی، اس کے بعد بہترین آپ کو راستہ ملے گا، کبھی بھی رکاوٹ نہیں آ سکتی، آپ کسی بھی وقت آ کر اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ دوسری بات، خواتین کے لیے، چاہے وہ خواتین بوڑھی ہیں، ضعیف ہیں، چاہے وہ دوسری عمر کی ہیں، خواتین کے لیے ادب و احترام کا اہتمام یہ ہے کہ جہاں بھی خواتین ہوں گی ہمارے بچے وہ راستہ چھوڑ دیتے ہیں، ان کو سڑک کراس کراتے ہیں، ان کو سب سے پہلے راستہ دیتے ہیں۔ اس کے بعد جو فیملیز اپنے کام کے لیے ہوتی ہیں ان کے لیے علیحدہ راستہ موجود ہوتا ہے۔ ہماری گورنمنٹ ہمارے ساتھ مدد کرتی ہے، ٹریفک کے احباب جو ہمارے ساتھ مدد کرتے ہیں ان کے لیے علیحدہ روٹ بنایا گیا ہوتا ہے، اور شروع سے ہی ان کو دوسرے راستے سے نکال دیا جاتا ہے۔ کتنے ہمارے شریک ہوتے ہیں جو لوگوں کو اس جلوس کے ساتھ ساتھ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں لوگوں کو تاکہ مشکلات نہ؟ تقریباً کوئی 800 کے قریب ہمارے وردی والے ساتھی ہوتے ہیں، سول وردی میں ساتھی ہوتے ہیں جو کہ سارے جلوس کو کنٹرول کرتے ہیں، سیکورٹی کے ساتھی ہوتی ہیں، اور 200 ساتھی پولیس والے جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، جو پولیس ہماری ڈیوٹی دیتی ہے، ہم ان کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں۔ پولیس والے ہوتے ہیں، 1122 والے ہوتے ہیں، اس طرح جو ہمارا ہاسپٹل کا جو ریسکیو کے معاملے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں ساتھ، اور ایمبولینس سے ساتھ ہوتی ہیں ہمارے، اور فائر بریگیڈ والے وہ بھی ہماری مدد کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ہوتے ہیں۔ کیونکہ یہ صرف عالمی ادارہ تنظیم الاسلام کے نبی نہیں آئے، یہ ساری کائنات کے نبی آئے ہیں، لہذا سب کو چاہیے کہ اس جلوس کے ساتھ شامل ہوں، چاہے وہ میڈیا والے ہوں اور چاہے وہ دوسرے کارکنان ہوں، سب اس جلوس۔ نماز کا کہاں پہ اہتمام کیا جاتا ہے؟ دوبارہ یہاں کے یہی پڑھتے ہیں اپنے ٹائم؟ عشاء کی نماز ہم سارا جلوس مکمل کر کے درگاہ حضرت ابوالبیان پر آ کر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ یہ جلوس نماز عشاء بعد جماعت ادا کی جاتی ہے، اور اس کے بعد لنگر میلاد عام لوگوں کے لیے کھل جاتا ہے۔ ایک دفعہ پھر بتائیے گا سر ہمارے ناظرین کو کہ آج کے دن کے حوالے سے امت مسلمہ کے لیے یہ جو کرائسس ہیں پاکستان کے اوپر، جو وقت ہے، لوگ بلوں کے لیے پریشان ہیں، لوگ روٹی کو ترس رہے ہیں، یہ کیسے ہم امت بنیں گے؟ کیسے لوگوں کے مسائل ہوں گے دین اسلام کی روشنی میں؟ ماہ میلاد کے اندر، ربیع الاول کے اندر، میں امت مسلمہ کے لیے خاص طور پر جو پیغام چھوڑنا چاہتا ہوں، دو جہاں میں مقصود تمہیں گر آرام ہے۔ امت مسلمہ اگر آرام چاہتی ہے، سکون چاہتی ہے، امن چاہتی ہے، 2 جہاں میں مقصود گر تمہیں آرام ہے، ان کا دامن تھام لو جن کا محمد نام ہے۔ علامہ صاحب پیر رفیق احمد مجدی امت مسلمہ کو کیسے زندگی گزارنی ہے اس کے بارے میں بتا رہے تھے۔